बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुदा जिसकी हिफाजत की ठान लेता है, खुदा जिसकी हिफाजत की ठान लेता है, मकड़ी के जालों की चादर तान देता है। खुदा जिसकी हिफाजत की ठान लेता है, मकड़ी के जालों की चादर तान देता है। अगर वो जिंदगी लिख दे तो समंदर भी रास्ता दे देता है। अगर मौत लिख ले तो मच्छर भी जान ले लेता है। अगर वो जिंदगी लिख दे किबला तो समंदर भी रास्ता दे देता है। अगर मौत लिख दे तो मच्छर भी जान ले लेता है। बात समझ रहे हैं ना? तो हमें जब दुखों के अंधेरे घेर लेते हैं, हमें जब दुखों के अंधेरे घेर लेते हैं, हम 1400 बरस पीछे पलट के देख लेते हैं। क्या बात है। हमें जब दुखों के अंधेरे घेर लेते हैं, हम 1400 बरस पीछे पलट के देख लेते हैं। हमें जब दुखों के अंधेरे घेर लेते हैं, हम 1400 बरस पीछे पलट के देख लेते हैं। क्या बात है। और अब के आदमी कुछ और हमारी नजर में है। अब के आदमी कुछ और हमारी नजर में है। जब से सुना है कि यार लिबास बशर में है। अब के आदमी कुछ और हमारी नजर में है। जब से सुना है कि यार लिबास बशर में है। और हजार मजमा खुबाएं मारू होगा, ये मैशर के मैदान की किबला बात हो। हजार मजमा खुबाएं मारू होगा, निगाह जिस पे ठहर जाएगी वो तू होगा। क्या बात है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी। क्या बात है। क्या बात है। हजार मजमा खुबाएं मारू होगा, निगाह जिस पे ठहर जाएगी वो तू होगा। और तेरी खुशबू नहीं मिलती, तेरा लहजा नहीं मिलता। किबला, तेरी खुशबू नहीं मिलती, तेरा लहजा नहीं मिलता। हमें तो दो जहां में तेरे जैसा नहीं मिलता। हमें तो दो जहां में तेरे जैसा नहीं मिलता। और ए बेखुदी ये शौक, ए बेखुदी ये शौक, क्या से क्या हो गया हूँ मैं। ए बेखुदी ये शौक, क्या से क्या हो गया हूँ मैं। पाया है जब से उन्हें खुद से जुदा हो गया हूँ मैं। पाया है जब से उन्हें खुद से जुदा हो गया हूँ मैं। बस इतनी सी बात है कि उनका हो गया हूँ। बस इतनी सी बात। बस इतनी सी बात है कि उनका हो गया हूँ मैं। और मुझे हैरत से क्यों तकती है दुनिया, मुझे हैरत से क्यों तकती है दुनिया। लपकती है मेरी जानब निगाहें, मेरा लहजा मेरे अल्फाज सुनकर। मगर ये क्या खबर है ले जहां को, ये मेरा फन नहीं तेरी नजर है। मेरे लहजे में तू रस घोलता है, मेरी आवाज में तू बोलता है। लहजे में तू रस घोलता है, मेरी आवाज में तू बोलता है। और पैगाम रसानी से पता चलता है। किबला, पैगाम रसानी से पता चलता है, लफ्जों की रूहानी से पता चलता है। ताकत है मेरे ज़हन के पीछे कोई, ये अरफाई ईमानी से पता चलता है। और जब वो मेरे तसव्वुर में आ गया, जब वो मेरे तसव्वुर में आ गया, ज़ेरो ज़बान को हुस्न का दरिया बना गया। जब वो मेरे तसव्वुर में आ गया, ज़ेरो ज़बान को हुस्न का दरिया बना गया। बस इतना तो कमाल है मेरे शेर में जिगर, वो मुझ पे छा गया, मैं ज़माने पे छा गया। वो मुझ पे छा गया किबला, मैं ज़माने पे छा गया। और जो जाओ जलाल के लिए जीते हैं, मर वो भी जाते हैं। जो माल और मलाल के लिए जीते हैं, मर वो भी जाते हैं।
جو خد و خال کے لیے جیتے ہیں مر وہ بھی جاتے ہیں، جینا تو ان کا جینا ہے جو عشق مصطفیٰ کے لیے جیتے ہیں۔ سبحان اللہ، کیا بات، کیا بات، سبحان اللہ۔ اور محمد مصطفیٰ کا دیس دنیا میں نرالا ہے۔ یہ بھی میں لکھ رہا تھا نا، میرے ذہن میں نے کہا کوئی نئی سے شعر سناؤں ذرا۔ اچھا، تو محمد مصطفیٰ کا دیس دنیا میں نرالا ہے، جسے قدرت نے جنت کے حسین سانچے میں ڈھالا ہے۔ یہ وہ مٹی ہے جس میں آپ کے قدموں کی خوشبو ہے، یہاں پر سانس لے لینا بھی عبادت سے بالا ہے، اور یہی اعزاز ہے میرا، بس اسی پر ناز کرتا ہوں، غلام مصطفیٰ ہونا میرا حوالہ ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ اور سر میں تیری الفت کا سودا لیے پھرتے ہیں، سر میں تیری الفت کا سودا لیے پھرتے ہیں، دنیا سے الگ اپنی دنیا لیے پھرتے ہیں، حوروں کی تمنا کیسی جنت کی طلب کیا، ہم تو ہونٹوں پہ مدینے کا چرچا لیے پھرتے ہیں، اے کاش اسے اپنے دیدار سے وہ بھر دیں، ایک عمر سے آنکھوں کا کاسا لیے پھرتے ہیں، دنیا تو ترستی ہے کعبے کی زیارت کو اے فراز، دنیا تو ترستی ہے کعبے کی زیارت کو اے فراز، ہم تو دل میں اپنے کعبے کا کعبہ لیے پھرتے ہیں۔ دل میں اپنے کعبے کا کعبہ لیے، کیا دل میں کعبے کا کعبہ لیے پھرتے ہیں۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، بہت بہت واجب احترام قبلہ سرکار جی صاحب، محترم جناب بدر صاحب، اسلام صاحب، انجمن حسنہ خان محمد یاسر صاحب، تمام ممبران اور قدران، میری اللہ تعالیٰ سے دلی دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کے گھر میں رحمت اور برکتیں نازل فرمائے، اور قبلہ پیر سرکار جی ہر جگہ ہماری سرپرستی کرتے رہے۔ آمین۔ بس دوستان بس بڑی توجہ کے ساتھ اب آپ نے باتیں سنی ہوں گی، بڑی کیونکہ دیکھیں کامیابی یہ نہیں ہے آپ کو کتنے لوگ پسند کرتے ہیں، کامیابی یہ ہے کہ آپ کو کس طرح کے لوگ پسند کرتے ہیں۔ کیا بات ہے، بہت خوب، بہت بڑی بات، کس طرح کے لوگ آپ کو پسند ہیں؟ کیا کس طرح کے لوگ آپ کو پسند کرتے ہیں، پسند کرتے ہیں۔ دیکھیں ہر آدمی دنیا اور آخرت میں عزت اور کامیابی کی زندگی چاہتا ہے، دنیا اور آخرت میں عزت اور کامیابی کی چاہتا ہے، دنیا میں امن اور سکون سے رہنا، بیماری سے نجات چاہتا ہے، رزق میں برکت چاہتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو اس کے لیے بس ایک ہی بات ہے، ان سب چیزوں میں ہم یہ ساری چیزیں چاہتے ہیں یا نہیں، اور موت کے بعد کی زندگی اپنی مرضی کی گزارنا چاہتے ہیں، موت کے بعد کی یہ بہت بڑی بات ہے، ہر شخص چاہتا ہے یا نہیں جی؟ بالکل، موت کے بعد کی زندگی اپنی مرضی کی گزرے، جنت چاہیے، ٹھیک ہے نا؟ تو موت کے بعد کی زندگی اپنی مرضی کی جینا چاہتا ہے، تو پھر اللہ کے احکام اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق زندگی کو ڈال لیں اور کثرت سے درود پاک پڑھیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کثرت سے کیا کریں؟ درود پاک پڑھیں۔ درود پاک پڑھیں۔ علامہ اقبال سے کسی نے پوچھا کہ آپ کو اتنی عزت، شہرت، مرتبہ اور مقام جو ملا آپ کیا عمل کرتے ہیں؟ تو اقبال نے کہا میں کثرت سے درود پاک پڑھتا ہوں۔ سبحان اللہ، کیا کرتا ہوں؟ کثرت سے درود پاک پڑھتا ہوں، اور ساری کائنات سے بڑھ کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق اور محبت کرتا ہوں۔ اقبال سے کسی نے کہا نا آپ کے شعروں میں بڑی مٹھاس ہے، آپ کے شعروں میں بڑی یہ کوئی لکی چھپی بات نہیں ہے، یہ کوئی لکی چھپی بات نہیں ہے۔ آپ نیٹ کھول کے دیکھ لیں، آج کل میڈیا کا دور ہے، یہ ہمارے علماء کرام جتنے بھی ہیں ایک پلیٹ فارم میں کبھی نہیں آتے، ان کے 100 اختلاف ہیں، قرآن ایک ہے لیکن ان کے اختلاف 100 ہیں، ٹھیک ہے نا؟ لیکن اقبال پہ سارے اتفاق کرتے ہیں، اقبال پہ کیا کرتے ہیں؟ کرتے ہیں یا نہیں؟ مجھے بتائیں نا جی، اقبال کو سارے پڑھتے ہیں، ذاکر نائک سے لینا، ڈاکٹر اسرار سے لینا، طارق جمیل کو لے لینا، فرحت ہاشمی کو لے لیں، یہ مسلکن دوسرے ہیں، پتہ ہے نا آپ کو؟ جی ہاں، ٹھیک ہے نا؟ چاہے دیوبند کی ہو یا جو بھی ہو، وہ اقبال کو سارے پڑھتے ہیں یا نہیں پڑھتے ہیں؟ تو اقبال نے کہا میں
किसी ने पूछा ना आपके शेरों में बड़ी मठास है, तो इकबाल ने कहा मैंने पहले 1.25 करोड़ दफ़ा दुरूद पाक पढ़ा और फिर शेर कहा ये सारी मठास दुरूद पाक की है सुभान अल्लाह कि पढ़ कर दुरूद उन पर हाय हाय मुअत्तर में हो गया, पाकीज़ा कर गया मुझे रिश्ता हजूर का, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाकीज़ा कर गया रिश्ता मुझे हुजूर का हजूर का। क्योंकि दुरूद पाक की ये फजीलत है दोस्तान मोहतरम, बात समझे ना। वो एक शख्स था ना, उसने सुन रखा था, खाली क्या किया था, सुन रखा था कि जो हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रोज़ाना दुरूद इब्राहिमी यासर साहब 50 दफ़ा पढ़ के सोए, कितनी दफ़ा 50 दफ़ा पढ़ के सोए, वो मरने से पहले जन्नत में अपना घर देखेगा। रात को सोने से पहले कितनी दफ़ा 50 दफ़ा दुरूद इब्राहिमी पढ़ के सोए, तो मरने से पहले क्या करेगा, जन्नत में अपना घर देखेगा। एक शख्स देख लेगा बीमार हो गया, इतना बीमार हो गया कि मौत के करीब पहुंच गया, मौत के करीब पहुंच गया, डॉक्टरों ने लाइलाज कर दिया, ये सही वाक़या है, ठीक है ना, घर ले जाओ ये आजकल मर जाएगा। उसके बच्चों ने कहा मतलब आजकल किसी वक्त मर गया तो उसके कफन दफन का सामान तो ले आए ना, अपनी ठीक है ना, तैयारी आज करिए का मेहमान है कल का, ये हालत इसकी यही है, ठीक है ना। तो उसने बच्चों से पूछा ऐसे ही कि आप क्या कर रहे हैं सारे, उन्होंने कहा जी आपके लिए वो जो डॉक्टरों ने तो इलाज कर दिया कि आजकल के मेहमान हैं आप। तो उसने कहा ये डॉक्टरों ने कहा है, उन्होंने कहा जी हाँ कहता मैंने तो नहीं कहा ना आपको, मैंने नहीं कहा, डॉक्टर ने कहा मैंने तो नहीं कहा मैं मरूंगा, ये डॉक्टरों ने कहा है ना। हाय हाय उन्होंने कहा जी मतलब हम समझे नहीं। उसने कहा कि मैं रोज़ाना हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 50 दफ़ा दुरूद पाक पढ़ के सोता हूँ, तो आज मैंने अभी तक जन्नत में अपना घर नहीं देखा। नहीं ठिकाना देखा, ये अभी टाइम नहीं हुआ है। हाय हाय कितना की आप डॉक्टरों को छोड़ें, फेथ क्योंकि सबसे बड़ा डॉक्टर एक ऊपर भी है जिसको किसी मेडिसन की ज़रूरत नहीं है, सबसे बड़ा जज ऊपर भी एक बैठा हुआ है जिसको किसी वकील और गवाह की ज़रूरत नहीं है, वकील और गवाह की ज़रूरत नहीं है। वो शख्स ठीक हो गया 10-12 साल सेहतमंद ठीक ठाक रहा, एक दफ़ा अपने बेटे को कहने लगा एक दिन कि आप मेरे कफन दफन का मतलब बस कर, क्योंकि मैंने रात को जन्नत में अपना घर देख लिया। क्या किया जन्नत में, देख लिए अपना घर देख लिया। ये दुरूद पाक की फजीलत है। आप देखें ना, कोई भी इबादत है, कोई भी इबादत है, उसको अगर आपने कबूल करवाना है, क्या करना है, कबूल करवाना है, अव्वल और आखिर दुरूद पाक पढ़ें, अव्वल और आखिर दुरूद पाक पढ़ें, सेंटर में वो दुआ करें, सेंटर में दुआ करें, आपकी हर दुआ कबूल होगी, ये पक्की बात है। ये मैंने खुद आजमाया हुआ है, ये मैंने खुद आजमाया हुआ है, क्योंकि दुरूद पाक सबसे बड़ी सुन्नत है। और किसकी है, सबसे बड़े की, इसकी सुन्नत है, रब की सुन्नत है। बात समझे ना, जो कसरत से अपने महबूब पर दुरूद पाक पढ़ता है, क्योंकि रब की एक ही सुन्नत है, बेशक। बात समझे ना। तो बड़े की सुन्नत तो हमें याद नहीं है, तो ना हम करते हैं, बात समझे ना। बड़े की सुन्नत, रब बड़ा है ना जी। देखे ना, कलमा पाक के 2 हिस्से हैं, कलमा पाक के 2 हिस्से हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, ऐसे ही है ना जी। दोनों में 12-12 हरूफ है किबला, दोनों में 12-12 हरूफ है, ठीक है ना। नुक्ता किसी में नहीं है, नुक्ता भी किसी में नहीं है। दोनों में कितने कितने हरूफ हैं, 12-12। दिन रात में 24 घंटे होते हैं, तो 12 और 12 24। बात समझिए, नुक्ता एक भी नहीं, दोनों में नहीं है, क्योंकि नुक्ते वाला जो हर्फ होता है ना, वो जरा कमजोर होता है किबला, उसको अपनी पहचान करवाने के लिए सहारे की जरूरत होती है। क्या बात है, क्या नुक्ता है जी, क्या नुक्ता है, नुक्ते के अंदर एक नुक्ता है, नुक्ते में क्या लिया लिखा, नुक्ते वाला हर्फ जो होता है ना, वो कमजोर होता है, क्योंकि उसको अपना तारफ करवाने के लिए सहारे की जरूरत होती है इस्लाम साहब, ठीक है ना। क्या बात। तो रब ने अपने और अपने महबूब के लिए, यासर साहब, अपने और अपने महबूब के लिए वो हर्फ चुने जो पावरफुल थे, सुभान अल्लाह, जिनको सहारे की जरूरत भी ना हो, जो पावरफुल, जिनको सहारे की जरूरत ना हो, किस लिए कि रब ने फरमाया कि मेरे जैसा महबूद नहीं और मेरे मुस्तफा जैसा महबूब
मेरे जैसा माबूद नहीं हाय हाय और मुस्तफ़ा जैसा महबूब नहीं महबूब नहीं। क्योंकि अब देखें ना, एक जिक्र ऐसा है जो 24 घंटे पूरी दुनिया में गूंजता है, अजान। बेशक पूरी दुनिया में एक लम्हा के लिए मान्य एक जब जगह शुरू हुई है, जब से क़यामत तक क्या होती रहेगी? अजान होती रहेगी। अजान होती रहेगी। किबला ऐसे ही है ना, ऐसे ही है। 24 घंटे। तो अजान के अंदर हजूर का नाम है या नहीं? बिल्कुल बताएं ना जी, बताएं है या नहीं? फिर मुसलमान होने के लिए शर्त क्या है? कलमा। तो कलमा में मुस्तफ़ा का नाम है या नहीं? सुभान अल्लाह। फिर जब हम नमाज पढ़ते हैं तो नमाज तो रब के जिक्र का नाम है ना, मुस्तफ़ा है ही खुदा का जिक्र। नमाज खुदा की है, तरीका मुस्तफ़ा का है, इबादत खुदा की है, अदब मुस्तफ़ा का है, कुरान पाक खुदा का है, ज़ुबान पाक मुस्तफ़ा की है, सारी कायनात खुदा की है, रास्ता मुस्तफ़ा का है। सुभान अल्लाह। बेशक ऐसा ही है। सारी बिल्कुल एक जिक्र पहुँचता है, ठीक है ना। मुझे एक दफ़ा किबला एक आदमी कहता है कहता है फ़खर साहब आप बड़ी बातें करते हैं, एक बात बताएं, नमाज कैसे कबूल होती है? मतलब हमें पता चले, हमें पता चले कि हमारी नमाज जो पढ़ी है, मतलब कबूल हो मैंने जो गई। नमाज पढ़ी है मुझे पता चले कि कबूल हो गई है। हो गई है। कैसे पता चला? मैंने कहा ये आसान सा तरीका है, बिल्कुल आसान था तरीका। आसान तरीका है। बात समझा ना? तू अपने आप से पूछ लेना, अपने मन में डूब कर पा जा सुराग ज़िंदगी। मेरा नहीं बनता तो ना बना, अपना तो मन की दौलत हाथ आती है तो फिर जाती नहीं, तन की दौलत छाँव है, आता है धन जाता है धन, और पानी पानी कर की मुझको कलंदर की ये बात, झुका जब तू गैर के आगे न तन तेरा न मन। मैंने कहा सबसे अंदर जो बैठा हुआ है ना पीर तेरे, तेरा ज़मीर है, वो तेरा जो सही और गलत का फैसला करता है, जो सही और गलत का। मैंने कहा ऐसे कबूल होती है नमाज, ठीक है ना। आप सुन मेरी बात। मैंने कहा मैं अब नमाज पढ़ूंगा। मैंने उससे कहा मैं नमाज पढ़ूंगा, ठीक है ना, दो तरीके से। तूने मुझे बताना है कि कौन सी मेरी नमाज कबूल हुई है, कौन सी नहीं हुई है, बस फिर वो ही कुलिया तूने इस्तेमाल करना है। क्या बात है। बात समझ गया ना? वो बड़ा परेशान हो गया कि यार ये मतलब है कैसा कुलिया। आज तक दो तो हमने नमीर सुना मालूम नहीं किया, पड़ता। आज तक तो हमने नहीं सुना। मैंने कहा कलंदरों के कर मजलस किसी कलंदर दी, फिर साफी पावे अंदर दी। कर मजलस किसी फिर साफी पावे अंदर दी। मैंने उससे कहा अब मैं नमाज पढ़ने जा रहा हूँ, तूने मुझे बताना है ये नमाज ठीक है या गलत है। अब दो तरीके से मैं पढ़ूंगा। तूने पूछा कबूल कैसी होती है खुद मुझे, तो मैंने कहा जब अत्तहियात पे बैठते हैं तो नबी पे सलाम करते हैं, हाथ करें अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, क्या हाल है? ये तरीका सही है या गलत? गलत है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, ये तरीका सही है या नहीं? मैंने कहा जब हजूर पे सलाम भेजो पूरी तवज्जो के साथ भेजो तो समझो नमाज कबूल। मैंने कहा तूने खुद कहा कि मैंने तुझे जो सलाम किया तूने कहा ये गलत है, ये गलत है, और जब दूसरे तरीके से किया तूने कहा ठीक है, तो मैंने कहा तुझे अच्छा नहीं लगा ये सलाम। तो सरकार गिरते रहे हम सजदों में अपनी हसरतों की खातर। अगर इश्क खुदा में गिरे होते तो कोई हसरत बाकी ना रहती। दिलों की इमारतों में कहीं बंदगी नहीं, पत्थर की मस्जिदों में खुदा ढूंढते हैं, पत्थर की। वो उस दिन मैंने पढ़ा, इकबाल का एक बड़ा प्यारा शेर है कि इकबाल ने कहा कि आज अजीब शिकवा किया मस्जिद में खुदा ने। अल्लाहु अकबर। आज अजीब शिकवा किया मस्जिद में खुदा ने तो रोजाना मांगने ही आते हो, कभी मिलने भी आया करो। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। क्या बात है। बहुत बड़ी बात है जी, बहुत बड़ी बात। खुदा मांगते ही हैं, मांग नहीं जाते हैं। मुलाकात से आ जा भाई, हाँ, रब कहना बगैर किसी दिन बगैर तो लालच मिलने आना, बगैर लालच ही आ जाना कभी। और किसी दिन तो खाली मिलने आना। क्या या अल्लाह सिर्फ तेरे लिए आया हूं, अल्लाह। मुझे कुछ नहीं चाहिए, तूने सब कुछ तो दे रखा है ना। आप देखें ना अल्लाह ताला ने जो हमें आंखें दी हैं, लाखों लोग ऐसे हैं जिनकी आंखें यहाँ देख नहीं सकते। हमें जो जुबान दी है, लाखों लोग ऐसे हैं जिनकी जुबान है बोल नहीं सकते। हमारे कान है, लाखों लोग ऐसे हैं किबला कि जिनके कान है सुन नहीं सकते। ये अल्लाह की नेमतें नहीं है? बताए ना जी। लाखों लोगों को फालिज पड़ा हुआ है, वो हिल नहीं सकते। तो क्या अल्लाह की ये सबसे, हम पता क्या समझते हैं हम समझते हैं सबसे बड़ी नेमत गाड़ी है, कोठी है, मकान है, बंगला है, ला दे। सोना है, चांदी है, खून है, फलान है, तमकान है। आप मुझे बताएं ना जी,
لیکن یہ پتہ ہی نہیں کہ سب سے بڑے جو اللہ تعالیٰ نے جسم کے ہمیں آزاد دی ہیں یہ سب سے بڑی نعمت ہے، وہ ساری اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں۔ مطلب آدمی زندہ ہے تو ساری چیزیں کام کیا نا جی، بالکل بتائیں نا، بے شک مر گیا تو میت ہو گیا پھر۔ تو میت ہوگی نا تو وہ کس کام کی ہوئی؟ ٹھیک ہے یا نہیں؟ کیونکہ دیکھیں ہر آدمی ہر اچھی چیز قبلہ پسند کرتا ہے، گاڑی خوبصورت پسند کرتا ہے، گھڑی خوبصورت پسند کرتا ہے، گھر خوبصورت پسند کرتا ہے، فون خوبصورت پسند، لباس خوبصورت پسند کرتا ہے، ہر چیز خوبصورت پسند کرتا ہے یا نہیں؟ بے شک بتائیں نا جی، اسی طرح سے کرتا ہے نا۔ تو جو خوبصورت زندگی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے کے آئے اس زندگی کو ہم کیوں نہیں پسند کرتے؟ کیا بات ہے، بہت خوب۔ اگر اس کو ہم نے پسند نہیں کیا تو پوری دنیا کی جتنی خوبصورت چیز ہے پوری دنیا کو رب نے کہا ہے یہ دھوکہ ہے، موقع کا ہم نے حقیقت سمجھ رکھا ہے۔ رب نے اس کو مچھر کہا ہے، مچھر کا پر، قبلہ کیا کہا ہے؟ مچھر کا پار، مچھر کا پر۔ اور میں کئی دفعہ کہتا ہوں مچھر کا پر باہر رہے تو ٹھیک ہے، آنکھ کے اندر چلا جائے تو اندھا کر دیتا ہے، یعنی دنیا اندر چلی جائے، واہ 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 جی، کیا تفصیل ہے، مچھر کا پر باہر رہے باہر واہ تو ٹھیک ہے، اندر چلا جائے تو اندھا کر دیتا ہے۔ اللہ سرکار غوث پاک شاہ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ آپ کثرت سے دعا کرتے تھے، یا اللہ دنیا میرے ہاتھ میں دینا کہ میں استعمال کروں، دل میں نہ دینا کہ میں بھٹک جاؤں۔ اللہ اکبر، آج آپ دیکھیں نا، کیا بات ہے۔ دعا کی تلاش میں رہا دعاؤں کو چھوڑ کر، دعا کی تلاش میں رہا دعاؤں کو چھوڑ کر، چل نہ سکا دنیا میں میں خطاؤں کو چھوڑ کر، حیران ہوں اپنی نصرتوں پہ ہے اقبال، ہر چیز خدا سے مانگ لی خدا کو چھوڑ کر، کیا ہر بات چیز خدا سے مانگ لی خدا کو چھوڑ کر۔ ایسے آج ہوا ہے یا نہیں؟ اللہ سے مانگا یا اللہ سونا دے، چاندی دے، دولت دے، فلان دے، ٹمکان دے، لٹرن دے، پٹرن دے، اللہ نے سب کچھ دیا، آخر پہ رب نے کہا میں بھی آؤں، نہیں یا اللہ تیری ضرورت نہیں ہے۔ بعد نے کہا نا میں جو ہوا سر بے سجدہ کبھی، زمین سے آنے لگی صدا، تیرا دل تو ہے صنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز میں، تیرے وہ بھی سجدے قضا ہوئے جو ادا کیے تھے نماز میں۔ اقبال کہتا ہے قبلہ میں مسجد میں نماز پڑھنے گیا، اقبال اپنا کہہ رہا ہے کہ میں مسجد میں میں جو ہوا سر بے سجدہ کبھی، زمین سے آنے لگی صدا، تیرا دل تو ہے صنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز میں۔ صنم آشنا کیا مطلب ہے؟ بت، بتوں سے بتوں سے یار ٹھیک ہے نا، بت۔ کیا ہے؟ تو کہتا ہے کہ جب مسجد میں گیا تو زمین سے آواز آئی، یعنی رب کی طرف سے، کہ تیرے کوئی فائدہ نہیں اندر، تو نے 1000 بت پال کے رکھے ہوئے ہیں، غیبت کا، چغلی کا، حسد کا، تکبر کا، غرور کا، لالچ کا، یہ سارے کیا ہے مجھے بتائیں نا جی، یہ بت ہی ہیں نا، یہ ہمیں رب سے نہیں ملنے دیتے۔ کسی نے کہا نا اللہ سے ملنا چاہتا ہوں، تو کسی بزرگ نے جواب دیا میں اللہ سے ملنا چاہتا ہوں، تو بزرگوں نے کہا میں نکالو تو اللہ مل جائے گا، میں کو کیا کرو، میں ملک، میں چودھری، میں خان، میں نیازی، میں مغل، میں بٹ، میں فلان، میں ٹمکان، یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، اخوان بھی ہو، تم سب بھی کچھ ہو، یہ تو بتاؤ کہ مسلمان بھی ہو۔ ہمیں مسلمان ہونے پہ فخر نہیں ہے، مسلمان ہونے پہ نہیں ہے، ایسا ہے یا نہیں؟ ملک چودھری ہونے پہ بڑا فخر ہے، بڑا بڑا لکھا کے اس پہ بڑا فخر ہے۔ تو اقبال نے کہا آئی کہ تیرا دل تو ہے صنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز میں، کہ یعنی اللہ تعالیٰ نے کہا تیرا اس نمازوں کا کوئی فائدہ نہیں ہے اقبال، تو نکل ادھر سے باہر، ادھر سے پوری دنیا کے بت لے کے تو میرے گھر میں آ جاتا ہے، میں تجھے سختی سے منع کیا ہے کہ جب میری عبادت کرنے کے لیے آئے نا اپنی ماں کو بھی باہر چھوڑ کے آ، باپ کو بھی باہر چھوڑ کے آ، جن کے قدموں میں جنت ہے، ان کے قدموں میں جنت میں نے رکھی ہے، جنت میں نے رکھی ہے، ان کو بھی باہر چھوڑ کے آ، ان سے بڑے کوئی ہیں جی، رب کے بعد انہی کو رب کہا گیا ہے، لیکن رب نے کہا پہلے میری بات کرو بڑے رب کی، تو جب میری عبادت کے لیے آؤ تو سب کو کیا کرو، چھوڑ گیا باہر چھوڑ کے آؤ، لیکن جب تم آتے ہو مسجد میں پوری دنیا کو ساتھ لے کے آتی ہو، اس کی ٹوپی اس کے سار، اس کی ٹوپی اس کے سار، اس کی ٹوپی اس کے سار، ایسے ہوتا ہے یا نہیں بتائیں نا جی، ہوتا ہے نا، چھوڑ کے آؤ۔ تو اقبال نے کہا یا اللہ واقعی میری نمازیں ساری ٹوٹی پھوٹی ہیں، ٹھیک ہے نا، تو اللہ تعالیٰ نے کہا پھر ٹھیک ہے ایک سودا کرتے ہیں، قبلہ ایک سودا کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا، کہ تیری میں ساری نمازیں قبول کروں گا، قبول کروں گا، شرط یہ ہے، شرط یہ ہے کہ جب اب تو جیسے میرے مسجد میں آیا نا میرے گھر میں، تو ساری دنیا کو خیالوں میں ساتھ لے کے آیا ہے، اب اسی طرح جب دنیا میں جائے گا مجھے بھی ساتھ لے کے جانا،
میرے گھر میں دنیا لیके آیا تو دنیا میں مجھے لیके جا. تو مجھے ساتھ رکھنا نا. ہائے ہائے ہائے. بتائیں نا جی. ایک دفعہ مجھے ایک بندہ کہتا ہے نا، کہتا ہے جی یہ فخر صاحب نماز میں خیال آتے ہیں، بس اب ختم کروں گا 2-4 باتیں، لیکن کوئی بات آپ کو سمجھ میں آ گئی آپ کی زندگی بدل جائے گی. میری باتیں جو ہے نا یہ آپ کو کئی کتابوں سے نہیں ملیں گی، یہ پکی بات ہے. تو وہ مجھے یہ کہنے لگا کہ نماز کے اندر خیال آتے ہیں تو نماز ہو جاتی ہے قبلہ. نماز کے اندر خیال آتے ہیں تو نماز ہو جاتی ہے. میں نے کہا ہو بھی جاتی ہے نہیں بھی ہوتی. کہتے ہیں یہ کیا بات ہوئی، ہو بھی جاتی ہے اور نہیں ہوتی. میں نے کہا دونوں باتیں ہیں نا. کہتے ہیں جی وہ کیسے ہو جاتی ہے اور نہیں ہوتی. میں نے کہا میں نماز پڑھوں گا، اب مجھے نماز میں خیال آئے گا، تو نے مجھے بتانا ہے کہ میری نماز ہوئی ہے یا نہیں. اب تجھے خود پتہ چلے گا. واہ واہ جی واہ. حضرت عطا تجھے پتہ چلے، تو پوچھ رہا ہے نا قبلہ. میں نے کہا میں نے نماز نہیں کی ہے، نماز کے اندر مجھے خیال آیا کہ میں نے یاسر کا 1 لاکھ روپیہ دینا ہے. آج 5 سال ہو گئے ہیں، اس نے مجھے کبھی نہ فون کیا نہ کبھی مانگا، ملتا رہتا ہے لیکن اس نے کبھی ذکر نہیں کیا. پیسے کا ذکر کبھی نہیں کیا. میں بھی بھولا ہوا تھا. اب مجھے نماز کے اندر خیال آیا ہے، ٹھیک ہے نا. تو میں نے یہ سوچا ہے کہ اب نماز ختم ہوگی، پہلا کام یہ کروں گا جا کے یاسر کو 1 لاکھ روپیہ دے کے آؤں گا. اب خیال تو مسجد میں آیا نا، نماز میں. ٹھیک ہے، اب بات سمجھ آ گئی نا. میں کیا کروں گا، پہلا کام پیسے جا کے دوں گا یار. اس کے پیسے دے کے آؤں گا. ٹھیک ہے نا. اب دوسرا خیال مجھے یہی آیا، میں نے اس کے پیسے دینے ہیں. تو میں نے سوچا یار 5 سال ہو گئے، وہ بھی تو بھولا ہوا ہے، مجھے دینے اور کی کیا ٹائم گزار رکھے. دوسرا بھول ٹائم ہی گزر گیا گیا کتنا. بھول ہی گیا ہے تو تجھے یاد ضرور بھول کرنا ہی گیا نا، تو مجھے دینے کی کیا ضرورت ہے، یاد کرانے کی، اس کے گھر جا کے دینے کی. رہنے دو. اب نماز یہ بھی پڑھی ہے، اس میں بھی خیال آیا، خیال اس میں بھی آیا. تو مجھے بتا کون سی میری نماز ہوئی ہے. واہ واہ ہے. کسوٹی آ گئی سامنے. واہ واہ. بتائیں نا جی. ایک دفعہ ایک بندہ قبلہ مجھے کہتے ہیں کہ روزانہ اگر 60 بندوں کو سلام کریں فخر صاحب، ٹھیک ہے نا، تو جنت واجب ہو جاتی ہے، 60,000 کا ثواب ملتا ہے. تو میں نے کہا میری بات سن، تو پہلے تو باہر نکل کے 60 بندوں کو ڈھونڈے گا. 60 بندے پورے گننا رہتے سلام کر کے کیلکولیشن نہ رکھے کیلکولیٹر. مطلب 60 بندوں کو تو ڈھونڈے گا، ٹھیک ہے نا، پھر سلام کرے گا ان کو، ٹھیک ہے نا، تو جنت واجب پھر ہوگی، 60,000 کا ثواب روزانہ ملے گا. کہتا جی ہاں. میں نے کہا میری بات سن، اتنی تردد میں کیوں پڑتا ہے، کلندروں کے پاس بیٹھا کر، وہ تجھے چھوٹے قطرے میں پورا سمندر دے دیں گے. میں نے کہا ایک کام کر، ایک کام کر، تجھے 60 آدمیوں کو سلام کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تو صرف ایک آدمی کو سلام کر، 60,000 کا ثواب ملے گا. کہتا جی وہ کون ہے. میں نے کہا تو بتانا. کہتا جی ماں ہے. میں نے کہا نہیں. باپ ہے. میں نے کہا نہیں. استاد ہے. میں نے کہا نہیں. پیر ہے. میں نے کہا نہیں. دنیا کا کوئی بندہ. میں نے کہا نہیں. میں کہنے کہا بندہ ایک ہی ہے، اس کو سلام کر، 60,000 کا ثواب ملے گا. کہتا جی آپ ہی بتائیں پھر کون ہے. میں نے کہا اپنے مخالف کو کر، تیرا نفس تجھے وہاں روکے گا. تکبر غرور تیرا مٹ جائے جیسے اللہ کہاں روکے گا، نفس کہاں روکے گا، مجھے بتائیں نا جی. ہوئے تھے مخالف عیسیٰ السلام پہ کرنا ہے جاننے بات سمجھے نا. لگا تو آپ جانتے ہیں آپ کو میں دن میں ایک بندے کو 60,000 بار کروں تو کیا فرق پڑتا ہے، بتائیں نا. نفس کہاں روکے گا، اس کو کہاں مرنا پڑے گا، نفس کو وہاں مرنا پڑے گا جب میں اپنے مخالف کو سلام کروں. مطلب یہ وہ باتیں ہیں، چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں. بات سمجھے نا. ہمیں ان باتوں کا پتہ ہی نہیں ہے، ان باتوں کا پتہ ہی نہیں ہے. دیکھیں نا میں کئی بار بات کرتا ہوں نا، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث سے آپ نے فرمایا نا، مومن وہ ہے، مومن وہ ہے جس کی جلوت اور خلوت ایک جیسی. ایک جیسی ہو. بڑی مشکل بات ہے جلوت اور خلوت ایک. یہ بڑی مشکل بات ہے. اس پہ ہم سب تولے جائیں گے. 1 منٹ. یہ چھاننی میں نے لگا دی. یہ کیا رکھا ہے میں نے، چھاننا رکھا ہے. اب اس کے اندر سارا نکل جائے گا، ہر آدمی کو اندر سے جواب مل جائے گا. بات سمجھا نا. ہاں ہے قبلہ کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا، مومن وہ ہے جس کی جلوت اور خلوت ایک جیسی ہو. ٹھیک ہے نا. میں نے کہا جو کام وہ مخلوق کے سامنے نہ کرے، خالق کے سامنے بھی نہ کرے. جلوت اور خلوت کا یہی مطلب ہے. میں نے کہا جو کام مخلوق کے سامنے قاصد صاحب نہ کرے، وہ کام رب کے سامنے. جو کام میں آپ کے سامنے نہیں کر سکتا ہوں تو رب کے سامنے کیوں کروں. ٹھیک ہے. آپ مجھے بتائیں ہم چوری بندے کے سامنے کرتے ہیں،
मिलावट करते हैं? बताएं ना जी। गुनाह करते हैं? नहीं। किसके सामने करते हैं? अल्लाह के सामने। ये कोई अब नहीं। मुझे बताएं, जब मस्जिद में जाके कहते हैं अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है अल्लाह ताला कहता है प्रैक्टिकल जिंदगी में तो तू बड़ा है। तू मुझे तो कहता है अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है, लेकिन तू खुद छोटा नहीं बनता ना। जिस दिन हम खुद छोटे बन गए फिर वो बड़ा होगा। ये कहने से जुबान से कह भी दिया ला इलाहा इल्लल्लाह तो क्या हासिल, दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं। ये जिक्र नीम शबी, ये मराकबे, ये सुरूर तेरी खुदी के निगहबां नहीं तो कुछ भी नहीं। अब बताए ना जी, बंदे के सामने ये काम करते हैं? नहीं करते। हम देखें गुनाह करते वक्त हम पता क्या करते हैं किबला? गुनाह करते वक्त आगे पीछे सज्जे खब्बे चारों तरफ देखते हैं या नहीं जी? जब गुनाह करते हैं क्या करते हैं? इधर उधर ऐसे चारों तरफ देखते हैं, सिर्फ एक तरफ नहीं देखते, ऊपर। अल्लाह अकबर। मोमिन चारों तरफ नहीं देखता, वो सिर्फ एक तरफ ऊपर ही देखता है। रब देख रहा है। कौन देख रहा है? रब देख रहा है। दाग सजूद तेरी जबीन पे हुआ तो क्या हुआ? वो ऐसा सजदा करके जमीन पे निशान रखा। दाता साहब ने जमीन पे निशान छोड़ा है, बाबा फरीद ने जमीन पे निशान छोड़ा है। बताए ना जी कहाँ छोड़ा है निशान? बेशक जमीन पे। जमीन पे निशान साहब ने छोड़े हैं ना। हमने निशान कहाँ बनाए हुए हैं? जमीन पे। हाय हाय जमीन। तो मैं कई बार कहता हूँ जमीन पे निशान ना बनाओ बाबा, जमीन पे बनाओ। इलामा इकबाल जमीन पे छोड़ के गया। इकबाल ने कहा ना मैं दुनिया से चला जाऊंगा, किबला दुनिया से चला जाऊंगा लेकिन लोगों के दिलों से नहीं जाऊंगा। ऐसे अल्फाज छोड़ जाऊंगा कि क़यामत तक लोग मुझे अच्छे लफ्ज़ों से याद करेंगे। आज बताएं याद कर रहे हैं या नहीं? बेशक बताएं ना जी, याद कर रहे हैं या नहीं? मैं इसलिए कहता हूँ कि ज़िंदगी में दिलों को जीतने का मकसद रखें, वरना दुनिया जीत कर तो सिकंदर आज़म भी खाली हाथ। हाय हाय दुनिया जीत के भी खाली हाथ किया क्या हुआ? ज़िंदगी में दिलों को जीतने का मकसद रखें, वरना दुनिया जीत कर तो सिकंदर आज़म भी खाली हाथ गया। ज़िंदगी ये नहीं है कि हम कितने खुश हैं, असल ज़िंदगी ये है कि दूसरे लोग हमसे कितने खुश हैं। कितने खुश हैं। हाय हाय। इस पैमाने पे जिसने अपने आप को नाप लिया कि ज़िंदगी ये नहीं है कि हम कितने खुश हैं, असल ज़िंदगी ये है कि दूसरे लोग हमसे कितने खुश हैं। हजूर नबी करीम, बस इसको ख़त्म करूँगा। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक साहबी ने कहा या रसूलल्लाह, ये बद्दू आपके पास आते हैं, बद्दू जय लोग दूर दूर से जिनको बात ही नहीं करनी आती, न समझ नहीं आती, अनपढ़ होते हैं। या रसूलल्लाह आपकी तो बात उनको समझ ही नहीं आती, आप वो आसमान की बातें करते हैं अल्लाह रसूल बड़ी बड़ी, तो उनको कहाँ समझ आती हैं? तो सरकार ने फरमाया कि मेरी बातें उनको अगर समझ नहीं आती हैं, लेकिन मेरा रवैया तो उनको समझ में आता है। मेरा साथ बैठा के खाना खिलाना तो उनको समझ में आता है ना, मुस्कुरा के बात कर रहा तो समझ आता है ना। बताए ना जी, आज हम कितना किसी से मुस्कुरा के बात करते हैं? बताए ना। तो बस आखिरी बात, हर आदमी अमन और सुकून से साफ सुथरी जिंदगी चाहता है या नहीं? साफ सुथरी जिंदगी सिर्फ और सिर्फ दीन इस्लाम के अंदर। बेशक साफ सुथरी जिंदगी कहाँ पर है? दीन इस्लाम के अंदर। और दीन इस्लाम सारे का सारा हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अदाओं का नाम है। हजूर की अदाओं का नाम है। अदाओं का नाम है, जिसपे इकबाल ने कहा ना मुझे क्या खबर थी रुकू की, मुझे होश क्या थी सजूद की, तेरे नक्शे पाक की तलाश थी कि मैं झुक रहा था नमाज में, और जिस तरफ वो नजर नहीं आते हम वो रास्ता ही छोड़ देते हैं। काबा बनता है उस तरफ को रियाज, रुख जिस तरफ वो मोड़ लेते हैं। सुन तो रजा काबे से आती है सदा, मेरी आंखों से मेरे प्यारे का रोजा देखो। काबा तो देख चुके हो हाजियो, आप काबे का काबा देखो। मेरी जिंदगी भी अजीब है, मेरी बंदगी भी अजीब है, जहाँ मिल गया तेरा नक्शे पा मैंने वहीं काबा बना लिया। और अजल से तेरे इश्क का तराना बनी, नमाज तेरे नजारे का एक बहाना बनी। अरे दीद सरापा न्याज थी तेरी, किसी को देख तेरा ना नमाज थी तेरी। और ये ज़ारीन हरीम मगरब हजारों राबरी हमारे, भला हमें इनसे क्या वास्ता जो तुझसे ना आशना रहे। और अगर चाहते हो इकबाल जैसा आशिक बनना, चाहते हैं या नहीं बताएंगे? बिल्कुल बेशक। अगर चाहते हो इकबाल जैसा आशिक बनना, अगर चाहते हो बिलाल जैसा आशिक बनना, तो दुनिया की मोहब्बत से किनारा कर लो, जैसे भी गुजरती है गुजारा कर लो। अल्लाह के जलवों की अगर है ख्वाहिश तो सरकार के जलवों का नज़ारा कर लो, और मदीने के दरो दीवार की बात करो, अली के दर की, मोहम्मद के घर की बात करो। नबी के नूर को देखेगा अबू जहल कैसे? किसी बिलाल के हुस्न नज़र की बात करो, किसी इकबाल के इश्क नज़र की बात करो। मैं एक बार किबला पीर साहब का बहुत जज़ाकल्लाह। माशाअल्लाह जी, जज़ाकल्लाह।